जल्दी। जी अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी ज्वाइन किया है आपके जाने पहचाने डॉक्टर जैक साहब ने। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। बड़ी और मेहरबानी। सर आज हम जरा बात करना चाहेंगे, इंडिया का एक बहुत बड़ा जो चंद्रयान 3 मिशन है वो कंप्लीट हो गया है। एक तो आप उस बारे में क्या कहेंगे उसके लिए कि किस तरह से आपको लगा कि ये इतना सक्सेसफुल रहा। पूरी दुनिया जो है वाह वाह कर रही है भारत की, लेकिन सर कोई भी इस्लामिक कंट्री पाकिस्तान समेत एजुकेशन में और साइंस और टेक्नोलॉजी में पीछे क्यों है? हमारे यहाँ अजीब अजीब किस्म की बातें होती हैं जो मुल्ला माफिया करती है या बाकी लोग करते हैं कि हमें दूर दूर तक लगता है साइंस से कोई वास्ता नहीं है। ऐसा क्यों है? बहुत बहुत शुक्रिया आरजू जी। मैं इस वक्त आपसे टोरंटो से बात कर रहा हूँ, कनाडा में, जहाँ मैं साउथ एशियन लिटरेरी सब फेस्टिवल जो हो रहा है पहला, उसके लिए मुझे की नोट स्पीच के लिए बुलाया गया है। तो वहाँ से आपसे बात हो रही है। तो जब मैं कल लैंड किया ना एयरपोर्ट पे, तो वहाँ ही खबर आ गई कि चंद्रयान 3 जो है वो बहुत कामयाबी से जैसे भी उन्होंने वो पूरा प्रोग्राम बनाया था उसके मुताबिक टू द लास्ट वर्ड वैसे ही हुआ है। और वो बड़ा कामयाबी से डेटा और इस किस्म की इंफॉर्मेशन सप्लाई कर रहा है टू द हेड ऑफिस डाउन इन इंडिया। देखें, ये अब दुनिया की चौथी पावर बनी है जो आउटर स्पेस के अंदर अपना एक पूरा मुकाम रखती है। और आपको याद होगा, मैं 3 महीने इंडिया में रह के आया हूँ और मैं बार बार कह रहा था कि जिस चीज़ ने मुझे बहुत इम्प्रेस किया है वो ये है कि इंडिया में उन्होंने शुरू दिन से साइंटिफिक रैशनल एजुकेशन, उसे कहते हैं साइंटिफिक टेम्पर, यानी सोचने का तरीका साइंटिफिक जो है, उसको एजुकेशन की बुनियाद बनाई अपने आम पब्लिक स्कूलों के अंदर और कॉलेजेस के अंदर। और जाहिर है एलीट के पास तो ये चांस होता ही है कि वो मॉडर्न एजुकेशन से ही उनको ट्रेन किया जाता है। लेकिन अब उसका पूरा रिजल्ट देखें, आपके सामने है। इंडिया ने ये सारा कुछ अपने एफर्ट से किया है। और एक और बात बता दूं, ये सारा उन्होंने रिस्क लिया है कि इसको पब्लिक लाइव किया जाए। ये नहीं कि रिकॉर्डिंग पहले हुई और बाद में उन्होंने दुनिया को पेश किया। नो, जैसे जैसे हो रहा था साथ साथ उन्होंने पूरी दुनिया ने देखा है वो सारा उनका टच डाउन जो होता है। तो ये कमाल हो गया है। और उसकी बुनियाद है मॉडर्न इंडिया के फाउंडर्स की, कि हम एक पुरानी सिविलाइजेशन है जो हम पीछे रह गए। अब हम जो दुनिया का सबसे एडवांस्ड इल्म होगा उसकी बुनियाद पे हम अपने लोगों को एजुकेट करेंगे और आगे लाएंगे। तो इंडियन साइंटिस्ट को, इंडियन इंजीनियर्स को जो इस प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व थे, इंडियन अवाम को, यानी इंडियन नेशन को, इंडियन स्टेट को और इंडिया की मौजूदा हुकूमत को आपके साथ मिलके मैं बहुत बहुत मुबारक देना चाहता हूँ। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि एक एशियन मुल्क जो 1947 में, जिसका लिटरेसी रेट 4 या 5% था, शायद इससे भी कम, वो इस वक्त 80+% तो उन्होंने वो कर दी है लिटरेसी। मैंने आपको बताया था कि लड़कियां जो है ना, 12 जमात तक फ्री एजुकेशन और उनको खाना मिलता है वाइल दे आर इन स्कूल। बच्चों को स्कूल में जो जाते हैं, तकरीबन हर बच्चा अब जाता है, उसको भी फ्री खाना मिलता है हिंदुस्तान में। तो हिंदुस्तान ने तरक्की नहीं थी करनी तो किसने करनी थी? ये अब आपका सवाल जो है उसका मेरे पास एक ही जवाब है कि बाकी दुनिया ने मॉडर्न वर्ल्ड जिस तरह भी बना उसको कबूल कर लिया और उसका हिस्सा बनने की कोशिश की है। मुसलमानों की तरफ से एक बहुत बड़ी कोशिश हुई थी, मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने एक बहुत बड़ा सोशल इनकलाब भी कर दिया था। आप कभी टर्की जाएं तो आपको फख्र होगा कि वहाँ पे औरतें और मर्द जितने इक्वली आप देखेंगे हर काम में वो इन्वॉल्व होते हैं। तो वो उन्होंने अचीव कर लिया। लेकिन मुसलमानों की बदकिस्मती है कि इनके पास तेल आ गया,
और तेल की इनकम से इन्होंने मौजें की और अपने लोगों को भी खैर वहाँ पे एजुकेट हो के मॉडर्न इल्म सीख के दौलत नहीं कमाई अरबों ने, ना ईरानियों ने कमाई है। उन्होंने हर चीज़ आइडियोलॉजी में इन्वेस्ट कर दी और आइडियोलॉजी क्या हुआ, शिया वर्सेस सुन्नी के कौन डोमिनेट करेंगे। और पाकिस्तान तो वैसे ही एक वो क्या कहते हैं, ऐसा मुल्क है कि जो जहाँ से पैसा है उस किस्म की ये बातें शुरू कर देते हैं। हालांकि वर्ल्ड बैंक ने इनको बड़ा चांस दिया था, पाकिस्तान की अपनी ये जो स्पेस के लिए एक दफ्तर भी बना था, मुझे अब उसका नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन वहाँ इन्होंने सिर्फ कमाल क्या किया कि सारा कुछ छोड़ के वो न्यूक्लियर बॉम्ब बना लिया क्योंकि इंडिया के पास है। तो हमारी सारी सोच डिस्ट्रक्टिव है। वी कैन ओनली बी अट्रैक्टेड टू इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ डिस्ट्रक्शन। एक नई दुनिया बनाना जिसमें औरतें, मर्द, बच्चे, बूढ़े, उन सबको हम आगे लेके चलेंगे, वो उनकी सोच ही नहीं है। ये जो साउथ कोरिया के एक दफ़ा जो फाउंडर हैं ली कुआई यू, वो आए थे पाकिस्तान मेरे ख्याल से नवाज शाह शरीफ के दौर में। तो वहाँ पे जब वो जा रहे थे तो नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, कहा कि कोई मैसेज दें आप पाकिस्तानियों को। तो उन्होंने कहा देखो मियाँ, सच तो ये है कि मैसेज मैं उनको दूं जो इस दुनिया को मानना चाहते हैं, इसमें एक बेहतर जिंदगी बनाना चाहते हैं। पाकिस्तान में तो हर आदमी मौत के बाद जो होगा उसकी सोच के अंदर दबा हुआ है। तो हम एक मुर्दों की सिविलाइजेशन की बात करते हैं। हमारे मुसलमान जिंदा हों, इक्वल हों, वो आगे बढ़ें, वो हमारा मसला ही नहीं है। हमारा मसला ये है कि अगर इंडिया के पास न्यूक्लियर वेपन है तो वो हमारे पास भी होगा। इंडिया के पास मॉडर्न एजुकेशन है, उन्होंने लड़कियों को लिबरेट की, जेंडर इक्वालिटी की है, उन्होंने हायर एजुकेशन पे जोर दिया है। दैट्स नॉट आवर प्रायोरिटी। आवर प्रायोरिटीज आर्म्स रेस विथ इंडिया एंड न्यूक्लियर वेपन्स। हम कहते हैं कि इंडिया से भी ज्यादा है हमारे पास। और बाकी मुल्क जो हैं वो तो मैंने बताया कि वो हैं ही रेंटियर स्टेट्स। दे गेट अ रेंट which means income without having worked for it। तो ऐसे मुआशरे जो है ना वो आगे नहीं बढ़ सकते। आगे बढ़ने के लिए हार्ड वर्क और एक मॉडर्न विजन कि हमने आगे बढ़ना है। इन्होंने एजुकेशनल पॉलिसी जो अब की बनाई है उसकी भी मैंने कई जगह पे बात की है। वहाँ पे इन्होंने और ज़्यादा वो इस्लामिक जो चीज़ें हैं वो ऐड कर दी हैं। पाकिस्तान में गैर मुस्लिम जो है उनके लिए भी कर दी हैं कि वो ना पढ़े लेकिन पढ़ना पड़ता है उनको भी। तो पाकिस्तान इज इन अ सेल्फ डिस्ट्रक्टिव मोड। आई कीप ऑन इंट्रोड्यूसिंग वन वर्ड एंड रिमेंबर इट, नाहिलिज्म। इट मीन्स सेल्फ डिस्ट्रक्शन। दैट्स पाकिस्तान प्रॉब्लम। लेकिन सर क्या अब ये चंद्रयान 3 की जैसे सक्सेसफुल हो गया है ये प्रोजेक्ट, तो क्या ये मिशन कंप्लीट होने के बाद क्या पाकिस्तान हर चीज में तो कॉपी करता है भारत को? जब भी वो जैसे आपने कहा कि न्यूक्लियर वेपन बनाए तो हमने भी बना लिए, तो क्या इस तरफ भी जाएंगे या इस तरफ नहीं जाएंगे? क्या आपको लगता है कि अब ये भी कहेंगे कि चलो हम भी कोई इस तरह का मिशन कंप्लीट करके दिखाएं दुनिया को? अगर वो वाकई सीरियस हों तो पहले तो ये जो है ना वो मौलवी मुनीब जो हर वक्त डिसाइड करते हैं कि चांद नजर आया या नहीं आ रहा, उनको डिसमिस करे। बिकॉज चांद की जो है ना मूवमेंट और ये 1000 साल तक आगे तक में हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिए कि कहाँ वो होता है और कहाँ वो नहीं होता। दुनिया के पास ये सारी इंफॉर्मेशन है। मुसलमान अब भी कि जब तक मेरी आंख नहीं देखेगी, भी तुम्हारी आंख अगर नहीं देखेगी तो दूरबीन तुम क्यों देखते हो? तुम आंख से फिर देखो। और तुमने तो ऐनक पहनी हुई है तो ऐनक भी उतारो। तो ये है, लकीर के फकीर भी नहीं है। ये डिलिबरेटली इस मुआशरे को वो मेडिवल माइंडसेट में रखना चाहते हैं। हमारे मौलवी जो हैं, मैं हर मौलवी की बात तो नहीं कर रहा क्योंकि हम जिस इलाके में बड़े हुए, मौलवी साहब वहाँ पे बड़े नेक शरीफ आदमी होते थे। लेकिन ये वो दौर था जब इस्लाम और पॉलिटिक्स को इतना क्लोजली एसोसिएटेड नहीं था। अभी डगर वही अंग्रेज़ों के छोड़ा हुआ एक लिबरल एटमॉस्फेयर था। जहाँ-जहाँ इनका इस्लाम ज़्यादा आना शुरू हो गया,
وہی مولوی جو جمعرات کا کھانا لیتا تھا وہ اس کی آنکھوں سے لوگ بچتے پھرتے تھے، کیونکہ اس کے پاس اتنی 400 مدرسوں کی بجائے اب تو سنا 30,000 مدرسے ہیں جن کا کام ہی لوگوں کو نفرت سکھانا ہے۔ اور ماڈرن ایجوکیشن کے بعد انہوں نے کیا کیا ہے کہ مولوی جو ہیں وہ جا کے چیک کرتے ہیں کہ اسکولوں میں یہ پڑھایا بھی جا رہا ہے یا نہیں۔ تو مولویوں کے پاس ہماری ایجوکیشن پہ بھی ایک سینسرشپ کا رائٹ آ گیا ہے۔ تو دس از آل سیلف ڈسٹرکشن۔ بالکل ایسا ہی ہے، لیکن سر یہ بہت زیادہ ایک چیز اور پاکستان میں ان دنوں جو بڑھتی ہوئی دکھائی دی ہے وہ یہ کہ ٹالرنس نہیں ہے۔ ابھی جیسے چرچز انہوں نے جلا دیے، ایک نہیں کوئی 20-21 چرچ جلا ڈالے، لوگوں کے گھر توڑ دیے، لوگوں کے گھر جلا دیے، اور اسی طرح کی باتیں۔ بلکہ ایک بچہ ہے، اس کی کلپ بھی میں نے دیکھی، وہ کہہ رہا ہے کہ جی کہہ رہے تھے کہ اگر تم نے کلمہ پڑھ لیا ہوتا تو یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ یہ کس طرف پاکستان جا رہا ہے؟ باقی دنیا سے ہم بالکل الگ نہیں دیکھیں، ہو گئے کٹ کے؟ انڈیا والے لوگ مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ کی امن کی باتیں سارا کچھ ہے، لیکن اب ہمیں نہ سکھائیں، آپ جا کے اپنے لوگوں کو سکھائیں۔ وہ تو ہماری گردن کاٹنے کو تیار ہیں کہ جو کلمہ نہیں پڑھتا وہ کافر ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا، یہی کہنے کے ہو کہ جی افغان جہاد جو ہے اس میں CIA کی انوالومنٹ تھی، یہ تھی، وچ از آلسو ٹرو کہ اسلام کو اتنا خون خوار بنانے میں ویسٹرن پالیسیز کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے۔ اور اگر مسلمانوں کو آپ نے دبا کے رکھنا ہے تو ان کو ان کے مذہب کی طرف ہی لے آئیں، کیونکہ اپنی سوسائٹیز تو انہوں نے سیکولر کر لی ہیں۔ ان کو کیوں پروموٹ کرتے ہیں سارے مولویوں کو؟ وہ تو جب 9/11 ہوا تو ان کو بھی ہوش آئی کہ میاں اگر آپ ایک درندہ پیدا کرو گے تو وہ درندہ ایک دن آپ کو بھی پکڑ لے گا۔ اب ان کو پچھتاتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا، لیکن وہ کیا ہے ایک اب پچھتاوت کیا ہووت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ اب تو ہر گھر کے اندر انہوں نے یہ نفرت پھیلا دی ہے کہ کلمہ پڑھ لیتے، یہ کر لیتے، وہ کر لیتے، جیسے کہ ان کے پاس کوئی فارمولہ ہے آنے والی دنیا کے متعلق۔ گھر میں کھانے کو ان کے پاس ہوتا نہیں ہے، ہاں جی، اور برا حال ہوتا ہے۔ اور مولوی جو ہیں وہ اب میں نے وہ جو ہے علی محمد انجینئر یا محمد علی انجینئر، ان کا میں نے پورا دیکھا ہے کہ میں مدرسوں میں رہ کے آیا ہوں، اور جتنے یہ مولوی ہیں یہ بچوں کے ساتھ جو وہاں پہ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں میں سب جانتا ہوں، میں تو وہاں سے ہی پروڈیوس۔ تو ان کی سب حرکتیں جو ہیں وہ پبلک میں آ چکی ہوئی ہیں، لیکن پاکستان کی اسٹیٹ جو جنہوں نے بنائی وہ بنائی نفرت کے اوپر، اور نفرت کے بغیر ان کو سمجھ نہیں آتی کہ دنیا میں پازیٹیولی بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ تو ایٹم بم بنانا تو ان کے سمجھ میں آتا ہے، لیکن پوری محنت کر کے دیکھیں انڈیا نے جو یہ تیار کیے ہیں اپنے انجینئر اور سائنٹسٹ، کیا یہ 2 اپنا سالوں میں یا 5 سالوں میں ہوئے ہیں؟ یہ پورے 75 سال کی ان کی انویسٹمنٹ ہے۔ ہم نے کیا انویسٹ کیا ہے؟ ہم نے ایجوکیشن پہ سب سے کم خرچ کیا ہے۔ تو اگر یہ کوشش بھی کریں کہ ہم بھی آؤٹر اسپیس میں جائیں تو پہلے تو اپنی انڈسٹری کو، اپنی اکانومی کو بنائیں نا۔ اکانومی تو ہماری چل رہی ہے لوگوں کی ادھار لے کے ان سے، وی آر انڈر ڈیٹ۔ تو پاکستان کا کوئی چانس نہیں ہے کہ وہ وداؤٹ چینجنگ اٹس کورس کمپلیٹلی، وہ کر سکتے ہیں، ہر ملک کر سکتا ہے اگر وہ چاہے۔ پاکستان کی لیکن ورکنگ کلاس اتنی نالائق ہے، اتنی کرپٹ ہے کہ وہ یہ سوچتی نہیں کہ میرے اگلے دن کے لیے میں نے کیا کرنا ہے۔ وہ اپنے لیے بس لوٹا پاکستان کو اور گئے۔ سر پاکستان کے تو سمجھ آتی ہے، لیکن باقی اسلامک کنٹری کو کیا ہوا ہے؟ بہت سی اسلامک کنٹریز ایسی ہیں جن کے پاس پیسہ بھی ہے، وہ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ایجوکیشن میں وہ بھی پیچھے ہیں۔ یعنی 100 ٹاپ یونیورسٹیز میں کوئی ایک یونیورسٹی بھی جو ہے وہ اسلامک کنٹری میں نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ بھی مولویوں کا ہولڈ بہت ہے۔ جب تک وہ نہیں ٹوٹے گا اور ایک ماڈرن لبرل اسٹیٹ نہیں بنے گی تب تک اسلامی ممالک کہیں نہیں کہاں سے نکل سکتے، یہ وہیں پھنسے رہیں گے۔ اور ان کے پھنسے رہنے سے فائدہ دنیا کو یہ ہے کہ یہ مارکیٹ ہے ان کے لیے، پیسہ ان کے اربوں کے پاس ہے، تو پروڈکٹس ویسٹ کے بکتے ہیں اور باقیوں کے بکتے ہیں۔ اگر یہ خود اپنی پروڈکشن شروع کر دیں، لوگوں کو پڑھا لیں، تو دنیا کی مارکیٹ میں ان کا بھی پورشن کچھ ہو۔ لیکن کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک؟ پیسے ان کی جیب میں ہیں، وہ جو چیز چاہتے ہیں وہ جا کے خرید لیتے ہیں۔ تو
کوئی انسینٹو ہی نہیں نا ہے کہ لانگ ٹرم. اب سعودی عربیہ کے اندر البتہ میں سمجھتا ہوں ایک سوچ میں فرق آیا ہے, لیکن اس کا اثر ہوتے ہوتے 10 15 20 سال لگیں گے. اور آئی ہوپ یہ جو ہیں سلمان بن محمد کو یہ مار نہ دے, محمد بن سلمان جو بھی اس کا نام ہے, کیونکہ ہی از ٹیکنگ آل دا پازیٹیو فارورڈ اسٹیپس. اور ایران کے اندر بھی ایک دن یہ حکومت گرے گی. مجھے کئی ایرانی ملتے ہیں کہ 15% سے زیادہ لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں, لیکن ایرانی مولویوں نے وہ ایسی اپنی پولیس اور فوج کے ذریعے لوگوں کو نا اپنے سکنجے میں رکھا ہوا ہے. یہ مسئلہ ہے. سر محمد بن سلمان کو تو نہ صرف یہ کہ پاکستان ان کو تو بلکہ ہندوستان کے مسلمان بھی پسند نہیں کرتے. ایک دو لوگ جو میرے شو میں آئے وہ تو برا بھلا کہہ رہے تھے کہ جی وہ تو کافر ہو گیا ہے, وہ تو یہودیوں کا ایجنٹ ہے, اور پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہے تھے, صرف اس لیے کہ وہ کھلا سوچ رہے ہیں. ایکچولی پاکستان کے مولوی پھر بھی زیادہ پڑھے لکھے ہیں. میں نے انڈیا کے مولویوں کو جتنا جاہل دیکھا ہے کسی کہیں اور نہیں دیکھا. ان کو کچھ بھی نہیں بات کرنی آتی. مطلب ایک میں بحث سن رہا تھا کہ وہ کیتھرینا کیف کا باپ کہیں مسلمان تھا, کہ اس کے اوپر پروگرام بنایا ہوا تھا کہ وہ جو کپڑے پہنتی ہے یہ ہے وہ ہے, یہ جہنم میں جلے گی. بھئی تم مولوی ہو, تم کیتھرینا کیف کے کہاں سٹڈی کرتے ہو اس کے کپڑوں کو کہ تمہارے لیے یہ سر درد ہے کہ وہ جہنم میں جائے گی؟ یہ سارے سیکس کریزی ہیں. ہاں جی. اور کیونکہ کوئی نارمل طریقہ نہیں ہے ان کے پاس اس کو کرنے کا, تو ان کے اندر وہی اگریشن کبھی کیتھرینا کاف کا کر دیا, کبھی کسی اور کو کر دیا. لڑکیوں کو پاکستان میں دبا کے نہیں رکھتے یہ, بیکاز دے آر آل سیکشلی سٹاروڈ. یہ سیکس کے بھوکے لوگ ہیں, اور اپنی بیویاں جو ان کی شادی سی ہوتی ہیں ان پہ ان کا دل نہیں آتا, تو یہ باہر جگمگ دیکھ کے اس سے فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں اور یہ اگریسو ہو جاتے ہیں. یہ سچی بات میں کہہ رہا ہوں آپ کو. یعنی یہ جو مولوی محمد علی انجینئر ہیں, وہ یہ ان کی زبان میں آپ کو بتا رہا ہوں, وہ تو کہتے ہیں یہ بچے نہیں چھوڑتے, عورتوں کو تو چھوڑو. تو یہ آل آپ ان کی وہ ویڈیو دیکھ لیں. ان کے کہنے کے بعد میں نے کہنا شروع کیا کیونکہ مجھے پہلے سے پتا تھا, لیکن اب ان کے اندر سے لوگ جب بول رہے ہیں تو پھر ہمیں بھی حق ہے کہ اس چیز کو شیئر کیا جائے. سر پاکستان میں تو بچے کیا, یہ تو بکریاں نہیں چھوڑتے سر, ان کے ساتھ بھی وہی ویڈیوز آ رہی. میرا چھوٹا بھائی جو ہے نا وہ یہ کام کرتا تھا یہ ویٹ کارپوریشن میں, تو اس کی پوسٹنگ ہو گئی وہ ساؤتھ پنجاب میں, پتہ نہیں راجن پور یا کچھ. تو کہتے ہیں پہلے دن جب میں اٹھا تو آوازیں آئیں, کوئی بکری جو ہے بہت وہ شور مچا رہی ہے. تو کہتے ہیں میں جب نیچے آیا تو یہ لگے ہوئے تھے لڑکے اس کے ساتھ. تو کہتے ہیں میں نے انہیں گالیاں دی, پھر ان کو کان پکڑوا کے وہ چھتر مارے, جوتیاں ماری. تو انہوں نے جوتیاں تو کھا لی کیونکہ یہ افسر تھا. بعد میں انہوں نے کہا کہ سر آپ عجیب آدمی ہیں, یہاں پہ تو کوئی مرد ہی نہیں مانا جاتا اگر اس نے یہ نہ کیا ہو. تو ذرا آپ شہروں سے باہر نکلیں, یہ کسی کو نہیں چھوڑتے. کچھ لوگ تو کہتے ہیں یہ مرغیوں کو بھی پڑ جاتے ہیں. اللہ رحم, اللہ رحم, اللہ رحم. Honestly, this is unbelievable. لیکن سر یہ مائنڈ سیٹ کیوں ہے سر یہاں پہ لوگوں کا, مجھے حیرت ہوتی ہے. اب یہ تو کیوں, اب کیا ذہنی بیماری ہے, ذہنی طور پہ بیمار لوگ ہیں؟ ذہنی بیماری ہے, ذہنی بیماری ہے. یہ انہوں نے مذہب کا سہارا لے کے لوگوں کی ساری خوشیوں کو غصب کر لیا. میں بتاؤں, ایک زمانے کی بات ہے, لاہور لارنس گارڈنز ہمارے گھر کے بالکل قریب ہے. میں اور میرے دوست آئی تھنک وہ 10-11 ایئرز اولڈ, ہم جا رہے ہیں وہ اس کے اندر لارنس گارڈنز میں, تو ہنس رہے تھے اونچی اونچی. وہ 3-4 مولوی آ گئے کہ بچوں تمہیں پتہ ہے کہ اونچا ہنسنا جو ہے ممنوع ہے. اب مجھے نہیں سمجھ آئی کہ اس مولوی کو کیا تکلیف ہے کہ بچے جو ہیں وہ جا رہے ہیں, وہ خوش ہیں, ہنس رہے ہیں. تو یہ ہر چیز کو ممنوع کرتے ہیں, اور پھر جہاں پہ یہ بچے ان کے قابو آ جائیں, مدرسوں میں غریبوں کے بچے زیادہ تر ہوتے ہیں, تو یہ انہیں پڑھ جاتے ہیں. یہ مسئلہ ہے ان کا. اور میں البتہ ہر مولوی تو ایسا نہیں ہے, بہت بہت نیک شریف لوگ آپ کو ہر جگہ مل جائیں گے. تو ون شوڈ ناٹ میک اے بلینکٹ اسٹیٹمنٹ, بٹ دس از وائڈ اسپریڈ. یہ کہنا چاہیے وائڈ اسپریڈ ضرور ہے. لونڈے بازی کہہ لیں یا غلط, وہ جو بھی جسے آپ جو بھی لفظ مناسب ہے اس کے لیے, یہ عام ہے ہمارے
मैंने एक तो रिसर्च भी करवाई थी व्हेन आई वाज एट GCU, तो लोग जो लड़का गया था वो कानों को हाथ लगा रहा था कि सर जो मैं इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ अल्लाह के ये होता है। तो वो खैर हमने वो पेपर जो है वो लिखा हुआ है उसका, शायद वहाँ ही होगा उनके रिकॉर्ड में। तो ये सारा कुछ वहाँ हो रहा है और ये बिल्कुल ट्रांसवेस्टाइट जो होते हैं उनको ये ख़ास तौर पे इस्तेमाल करते हैं, वो बेचारे होते ही मजबूर हैं, उनके ख़ानदानों ने निकाल दिया होता है उन्हें। तो सुबह ये हाजी होते हैं, शाम को ये हरकतें करते हैं अपनी बीवी को छोड़ के। बिल्कुल ऐसे ही, लेकिन सर यही वजह है कि इतना पीछे रह गया है पाकिस्तान और इसी किस्म की हरकतें करते हैं, ना पढ़ाई की तरफ तवज्जो और ना ही कुछ अचीव करने की कोशिश करते हैं कि दूसरों को देखें और कुछ सीखें। ना लेकिन बहरहाल जी, वही मैं कह रहा हूँ, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। कुछ नहीं, कुछ नहीं सीखते सर ये। और शर्म भी नहीं आती सर, अब तो सब लोग खुल्लम खुल्ला बात करने लगे हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे इस किस्म के वाकयात हर दूसरे दिन सुनने को मिलते हैं और कोई रोकने वाला वही नहीं है। वो मौलवी जो बड़ा मशहूर था इनका, मौलवी सैंडविच, आप उसको जानती हैं ना, नाम क्या था उसका? ये बड़ा मशहूर मौलवी था खैबर पख्तूनख्वा का। वो पकड़ा हाँ, गया और उसको कत्ल किया एक लड़के ने जिसके साथ वो ये बदफेली करता था, हम्म, और वो उसका जो है वो काट के ले गया पीनस, और इट्स ऑल वेल नोन। वो फिर पुलिस ने केस वहाँ पे दबा ही दिया। तो ये तो ये वो मौलवी हैं जो बड़े इनके लिए जब अफ़गान जिहाद हो रहा था उसकी बड़ी अथॉरिटी थी, बट सही। हश-हश कर दिया, हश अप। हुँ। बिल्कुल सर, खैर पता नहीं यहाँ पे सब चीजें कैसे रुकेंगी, लेकिन बहरहाल अब ये चंद्रयान के बाद भी मेरा ख्याल है चंद्रयान 3 का जो उन्होंने देखा है कि सक्सेसफुली प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ है और वहां पे लैंडिंग हो गई है, इसके बावजूद मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान कभी इस तरफ सोचेगा कि अपने उस बच्चों को और जनरेशन को कुछ जब सिखाए। तक ये मॉडर्न एजुकेशन विदाउट रिलीजन ना देंगे अपने लोगों को, पाकिस्तान कहीं नहीं जा सकता जहाँ से वो है। आई कैन टेल यू। इंडिविजुअल बिल्कुल है। तो निकल आते हैं ना जो बहुत ही हम्म। काबिल होगा, वो तो मदरसों से भी लड़के निकल आते हैं। बट जी, एज़ अ होल एक कौम को एजुकेट करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो इन्होंने वो बिल्कुल ज़ीरो कर दी हुई है। बिल्कुल ऐसा ही है सर। मगर खैर सर हम यही उम्मीद करते हैं और दुआ करते हैं कि कुछ बेहतरी आए, जिसकी उम्मीद दिखाई नहीं दे रही। जी, बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज बड़ी ज्वाइन मेहरबानी किया। आपकी। थैंक यू सो थैंक यू मच। सर, थैंक यू सो थैंक मच यू। सर। ऑल द थैंक यू। बेस्ट।